तकरीबन 1 घंटे बाद मुझे मैसेज आ गया, सुई धागा मेरे पास स्पेयर मौजूद है और जनाब अगर आप आ सकते हैं, पिक कर सकते हैं। तो लास्ट टाइम व्हेन आई विजिटेड, चेकअप के दौरान द डॉक्टर had to have physical examination of my chest and back, जो कि स्टेथोस्कोप वगैरह। डॉक्टर ने मुझे पूछा है कि I have to touch your body, तो अगर आप इजाज़त दें तो I will touch your body with the stethoscope। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ अमजद नासिर फ्रॉम द यूनाइटेड किंगडम। आज की वीडियो में जो एक साइड ऑफ द रियलिटी मैंने आपको दिखाई, दूसरी साइड ऑफ द पिक्चर भी है कि बड़ी सारी चीज़ें यहाँ पे अच्छी भी हैं। मैं ये नहीं कहता कि ये सारे का सारा नेगेटिव है। सबसे जो बेहतरीन चीज़ है वो यहाँ का मौसम है, क्योंकि मैं अभी थोड़ी देर पहले बाहर गया था तो बिना जैकेट के मैं नहीं जा सकता। या तो ये है कि मुझे ठंड बहुत लगती है और यहाँ ये है कि है ठंड। तो अगर 17-18 से टेम्परेचर ज़्यादा नहीं जाती ऊपर और बादल होते हैं और ठंडी हवाएं चलती हैं तो ज़ाहिर है ठंड तो लगती है इंसान को। तो अब सुनने में आ रहा है कि पाकिस्तान में टेम्परेचर तकरीबन 40 से ऊपर चला गया है, तो यहाँ पे ऐसा कोई नहीं है। दूसरी बात, यूके की जो जमीन है इस पे तरह तरह के पौधे उगते हैं। फ्रूट्स तो खैर इतने ज्यादा नहीं उगते, लेकिन श्रब्स, बुशेस, मुख्तलिफ फूल इसके होते हैं, मुख्तलिफ शेप्स होते हैं, मुख्तलिफ पत्ते इसके होते हैं। तो यहाँ की जमीन में अजीब सी क्वालिटी है कि इसमें श्रब्स बहुत ज्यादा होते हैं। तो जहाँ पे आप जाते हैं कहीं पे या तो सड़क होगी, अगर सड़क नहीं है तो फिर सब्जा होगा, और सब्जा भी ऐसा कि जो ग्रास ब्लेड्स होते हैं आपके, वो इतना ब्यूटीफुल होते हैं, इतना फ्रेश होते हैं कि इंसान को बहुत एक फ्रेशनेस की फीलिंग आती है। तो सब्जा मुख्तलिफ किस्म का है, ग्रीनरी इन डिफरेंट शेड्स इन डिफरेंट कलर्स, यू कैन फाइंड इट हियर इन द यूके। बारिशें तो ज़ाहिर है होती रहती हैं, अराउंड द ईयर बारिशें होती हैं, तो ज़मीन इनकी बहुत साफ है। बारिश का एक किरदार इसमें ये होता है कि चीज़ें बहा ले जाता है। तो यहाँ पे सफाई सुथराई का इतना ज़्यादा सिस्टम नहीं है जिस तरह हमारे यहाँ डेवलपमेंट अथॉरिटीज जितनी हैं वो आते हैं और वो कचरा वगैरह वो उठाते हैं। तो वो कचरे के लिए इन्होंने डस्टबिन रखे हुए होते हैं बड़े बड़े। हर घर को तकरीबन 3 डस्टबिन अलॉट हुए होते हैं। पौधों के लिए होता है, एक शीशों के लिए होता है जो शीशे वाली बोतलें, एक रिसाइकलेबल आइटम्स के लिए, और एक जो है डोमेस्टिक वेस्ट के लिए। तो हर घर के सामने आपको 3 डस्टबिन नजर आएंगे। उसमें कोई मसला नहीं होता कि ट्रक वाले नहीं आए और डस्टबिन नहीं उठाए। इसका मतलब है कि इनकी गवर्नमेंट की जो मशीनरी है वो सही तौर पे काम करती है और अपनी ड्यूटी सही तरीके से सरअंजाम दे रही होती है। इसी तरह आपके ट्रैफिक लॉस की बात अगर करें, पिछली वीडियो में मैंने आपको ट्रैफिक के बारे में बताया था। तो ट्रैफिक का जो इनका निज़ाम है बहुत आउट क्लास, बहुत बेहतरीन। उसकी बुनियादी वजह यह है कि गाड़ी चलाने से पहले ड्राइवर्स को समझाया जाता है कि भाई तेरी क्या जिम्मेदारी है, पेडेस्ट्रियन की क्या जिम्मेदारी है, साइकिलिस्ट की क्या जिम्मेदारी है, मोटरसाइकिलिस्ट की क्या जिम्मेदारी है, ठीक है, बड़ी गाड़ी वालों की क्या जिम्मेदारी है। तो सबसे पहले स्टार्ट होता है पेडेस्ट्रियन से। पेडेस्ट्रियन को ये इंस्ट्रक्शन है कि आप रोड के जहां मर्जी क्रॉस नहीं करेंगे। रोड में आपके लिए क्रॉसिंग लाइंस बकायदा बनी होती हैं पेडेस्ट्रियंस के लिए, तो इन्होंने उन्हीं लाइन के थ्रू जाके रोड को क्रॉस करना होता है। और मैंने जो ऑब्जर्व किया वो ये है कि इनका जो क्रॉसिंग लाइंस होती हैं ये बिल्कुल चौक से तकरीबन 8-10 कदम के फासले पे होती हैं। मतलब अगर आप किसी टर्न ले रहे हो, किसी साइड से आपने लेफ़्ट टर्न ले लिया, तो आप सीधे चौक के अंदर नहीं घुस सकते। आपको टर्न ले के 10-15 कदम चल के वहाँ पे आपको पेडेस्ट्रियन की क्रॉसिंग मिलेगी, जो कि मुख्तलिफ़ किस्म की क्रॉसिंग्स हैं। ये जो लोग जो ड्राइविंग सीखते हैं फिर इनको ज़ीब्रा क्रॉसिंग, पेलिकन क्रॉसिंग, ये सारा चीज़ें उनको सिखाई जाती हैं। अच्छा, इनकी जो ज़ीब्रा क्रॉसिंग है वो अराउंड द क्लॉक चलती रहती है। उस पर अगर पेडेस्ट्रियन उतर आया तो गाड़ी वाले की मजाल नहीं है कि वो इसको हॉर्न दे के कहे कि भाई तुम हट जाओ या तुम रुक जाओ, मैंने गुजरना है। वहाँ पे उसने रुकना है, चाहे बच्चा हो चाहे बूढ़ा हो। खासतौर पे बूढ़ों को तो बहुत ज्यादा देखा जाता है, उनकी ज्यादा रिस्पेक्ट की जाती है। तो जब भी वो ज़ीब्रा क्रॉसिंग में दाखिल हो तो गाड़ी ने रुकना ही रुकना है। सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो उसको हॉर्न दे या उसको तंग करे या इसको गुस्से से देखे कि तुम क्यों आ गए हो। पेडेस्ट्रियन का सबसे पहला राइट होता है रोड के ऊपर। उसके बाद साइकिलिस्ट का है। साइकिलिस्ट को भी रुकना होता है जब पेडेस्ट्रियन जा रहे होते हैं, लेकिन मोटरसाइकिलिस्ट और मोटर वाले को रुकना होता है जब साइकिल जा रही हो। दैट्स द ब्यूटी ऑफ देयर ट्रैफिक सिस्टम। बाकी जो है साइकिल के लिए ये एक फायदा है कि वो आप कहीं पे भी भगाओ, कहीं पे भी इसको चलाओ, मींस नो स्टॉपिंग। साइकिलिस्ट के लिए जो है बहुत अच्छी जगह है। अच्छा, लोग जनरली दे बिलीव इन द लॉ इन द फर्स्ट प्लेस। मिलना जुलना, बातचीत करना,
ایک دوسرے کے ساتھ ڈسٹنس رکھنا یا ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے بات انیشیٹ کرنا، سٹارٹ کرنا، چاہے رستے میں ہو، چاہے کسی انڈر گراؤنڈ میں ہو، چاہے سب وے میں ہو، جہاں کہیں بھی ہو، تو لوگ جو ہے وہ پریفر نہیں کرتے کہ آپ سے بات کریں. لیکن اگر بات کرنا بھی ہو تو لوگ قانون کی دائرے کے اندر رہ کے بات کرتے. ایک تو پولائٹ بات کرتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کسی سے روڈ بات کریں اور کو پسند نہ آئے تو اسٹریٹ اوے دے کین کمپلین اباؤٹ یو. اور اگر آپ نائس بات کریں گے، ڈیسنٹ بات کریں گے اور کسی کو آپ کی بات اچھی لگے، وہ آپ سے گفتگو مزید جاری رکھنا چاہتے ہیں تو وہ گفتگو جاری رکھ لیتے ہیں. ہمارے زیادہ تر بھائیوں کو کمیونیکیشن کا اکثر مسئلہ ہوتا ہے. میرا تو الحمدللہ میرا تو ایشو نہیں رہا. البتہ میرے دوستوں کو جن کو میں دیکھتا ہوں، جن کے ساتھ میری ملاقاتیں ہوتی ہیں، تو ان سے میں سنتا ہوں کہ ایک تو ان کی لینگویج کا بیریئر ہے، لینگویج ان کی بہت سٹرینج ہے، کتابی لینگویج سے بہت ڈیفرنٹ ہے. دوسرا، ان لوگوں کی گرومنگ چونکہ ڈیفرنٹ طریقے سے ہوئی ہوتی ہے. ہم جو چیزیں ماسٹر میں پڑھتے ہیں، یہ وہ چیزیں جو ہے اسکول لیول پہ پڑھتے ہیں. اتنا تو ہمارا ان کا ایجوکیشن کا فرق ہے. تو جو چیز ہم ماسٹر میں سیکھتے ہیں وہ انہوں نے اسکول میں پڑھی ہوئی ہوتی ہے. دیٹ مینس کہ ان کا نالج لیول جو ہے وہ ہم سے ایڈوانس ہے، خاص طور پہ سائنٹیفک اور ان چیزوں میں. ظاہر ہے جب آپ کنورسیشن انیشیٹ کرتے ہیں کسی کے ساتھ تو وہ آپ کسی پوائنٹ کو لے کے کرتے ہیں. صرف ویدر کی بات تو نہیں ہوتی کہ ویدر از پلیزنٹ، یہ سب کو پتا ہے کہ ویدر از پلیزنٹ. اس سے آگے جب بندہ جاتا ہے تو ان کو تھوڑا سا انٹریکٹ کرنے میں مسئلہ ہوتا ہے. تو جو لوگ آتے ہیں تو ان کو وہ تھوڑا تھوڑا کر کے آہستہ آہستہ کر کے وہ سیکھ بھی لیتے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، لیکن جو ٹائم گزارتا ہے اس کو پھر چیزوں کا آہستہ آہستہ ادراک ہونا شروع ہو جاتا ہے. Another important thing is that یہاں کے لوگ چیریٹی کو بہت زیادہ چیزیں دیتے ہیں. جو ان سے ضروریات سے زیادہ چیزیں ہوتی ہیں، چیریٹی کی اپنی شاپس ہوتی ہیں، وہاں پہ ڈسکاؤنٹڈ پرائس کے اندر چیزیں آپ کو ملتی ہیں، مختلف چیزیں ملتی ہیں ماں سوائے الیکٹرانک گیجٹس کے. کیونکہ موبائل فون، یہ جو آپ کے ایئر پوڈز ہیڈ فونز ہوتے ہیں، ٹیبلٹس جو ہیں، موبائل فونز، ایکسیسریز ہیں موبائل کی، یہ بہت ایکسپینسو ہیں. تو یہ زیادہ تر چیریٹی میں لوگ نہیں دیتے. لیکن کپڑے، جوتے اور یہ ساری چیزیں جو ہے. نیکسٹ اس کے بعد یہ ہے کہ یہاں پہ مختلف قسم کے ایپس بھی ہیں جس کو لوگ انسٹال کر کے پھر آس پاس اپنی جو ریجن ہے اس کے اندر دیکھ سکتے ہیں. کوئی اگر کوئی چیز چیریٹی کو دینا چاہتا ہے یا گیو اوے والی بات ہے، فری میں کوئی چیز دینا چاہتا ہے، ضرورت کی جو استعمال کی چیزیں ہوتی ہیں. فار ایگزامپل میں ابھی ایسی جگہ پہ رہتا ہوں جو کہ مین مارکیٹ سے اور سٹی سینٹر سے تھوڑا دور ہے. ایک دن میرا وہ بٹن شرٹ کا گر گیا تو مجھے بٹن کے لیے سوئی دھاگا لینا تھا. میں سوچ رہا تھا کہ یار سوئی دھاگے کے لیے میں پھر 2.5 مائلز کیا جاؤں گا. چلو بس جو بھی ہے دیکھا جائے گا. میں جب نکلوں گا سٹی سینٹر میں ادھر سے پھر سوئی دھاگا لے لوں گا، پکڑ لوں گا. تو میں پھر اتفاقاً وہ ایپ میں گیا اور وہ ایپ میں نے ایسے ہی بس سوئی دھاگے کی فوٹو ڈال دی. تقریباً 1 گھنٹے بعد مجھے میسج آ گیا، سوئی دھاگا میرے پاس اسپیئر موجود ہے اور جناب اگر آپ آ سکتے ہیں، پک کر سکتے ہیں تو آ جائیں، نہیں کر سکتے تو ہم آپ کو ڈراپ کر کے دے دیتے ہیں. تو میں نے پھر وہ تقریباً 0.8 مائل سم تھنگ کے اوپر، تو میں نے کہا کہ یار اب 0.8 مائل بھی تقریباً کچھ 1.25 کلومیٹر 1.5 کلومیٹر. تو میں نے کہا یار اس طرح ہے کہ میں نہیں جا سکتا. تو ان کو میں نے کہا کہ could you please drop it at my home. تو انہوں نے فوراً جواب دیا yes sure send address. تو وہ ایڈریس میں نے بھیج دیا. پھر ادھر سے میسج آیا I can drop it between 9 and 10 AM. میں نے کہا ٹھیک ہے. وہ میرا کلاسز کا ٹائم ہے، یونیورسٹی کا ٹائم ہے. پھر بھی میں نے ان کو کہا کہ drop it in front of the door and I'll pick it up when I come back home. آپ یقین نہیں کریں گے کہ وہ بندہ وہ چیز اچھی پیکنگ میں بند کر کے صحیح طریقے سے جیسے کوئی کسی کو گفٹ دیتا ہے، وہ چیز انہوں نے سوئی دھاگا جو ہے، ایک دھاگا نہیں 2 دھاگے انہوں نے گرے اور بلیک کلر کی ڈیمانڈ کی تھی، انہوں نے گرے اور بلیک دونوں اس کے اندر رکھ دیا تھا. مجھے جان کے اور یہ چیز دیکھ کے بہت خوشی ہوئی اور مجھے محسوس ہوا کہ یار دنیا میں اچھے لوگ ہر جگہ پائے جاتے ہیں. یہ ان کے اخلاق کہ جب یہ ضرورت سے زائد ان کے پاس کوئی چیز ہوتی ہے تو یہ رکھتے نہیں. تو اسی طرح بڑی ساری چیزیں ضرورت کے استعمال کی چیزیں they give away. یہ ان کا میں نے جو ان میں اچھی بات دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ they cooperate with each other. Socially they are very cooperative اور چیریٹی کے اندر چیزیں بہت زیادہ دیتے ہوتے ہیں. Another important thing کہ لوگ جو ہے ایک دوسرے کو جب آپ خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ کسی کا ہو جائے تو وہ کسی کو ٹچ نہیں کرتے کیونکہ لا ہے، قانون ہے. تو جب آپ خدا نخواستہ کسی روڈ پہ گرتے ہیں سائیکل سے، بائک سے یا ایکسیڈنٹ اللہ نہ کرے ہو جائے تو یہ لوگ آپ کے پاس آئیں گے لیکن سب سے پہلے آپ سے پوچھیں گے oh I'm so sorry can I touch you please can I help you please. اس طرح کی چیزیں وہ کہتے ہیں، وہ ہیلپ کرنا چاہتے ہیں لیکن یہ ہے کہ قانون کے دائرے کے اندر، کیونکہ جب تک آپ نے الاؤڈ نہیں کیا ہے ان کو آپ کو ٹچ کرنے کے لیے تو they never ever touch you کیونکہ یہ لا ہے، آپ کسی کو ٹچ نہیں کر سکتے. ان کا یہ بھی ایک اچھا پوائنٹ ہے کہ آپ کو ٹچ کرنے سے پہلے
पहले आपसे पूछते हैं। मैं एक दफ़ा हॉस्पिटल जाने का इत्तेफाक हुआ। लास्ट टाइम व्हेन आई विजिटेड, चेकअप के दौरान द डॉक्टर had to have physical examination of my chest and back, जो कि स्टेथोस्कोप वगैरह वो करते हैं। तो यकीन करें, डॉक्टर ने मुझे पूछा है कि आई हैव टू टच योर बॉडी, तो अगर आप इजाज़त दें तो आई विल टच योर बॉडी विद द स्टेथोस्कोप। और उन्होंने कोई एक टर्म यूज़ की कि अगर आप कोई गवाह रखना चाहते हैं इस टाइम पे क्लिनिक में बुलवाने के लिए कि मैं किसी गवाह को सामने खड़ा कर दूं, तब जाके मैं आपको टच कर लूं और आपका चेकअप हो जाए, फिजिकल चेकअप हो जाए, तो फिर मैं उसको जाने दूंगा बाहर। तो यहाँ तक ये लोग एहतियात करते हैं किसी को टच करने। डॉक्टर भी आपको बिना आपकी परमिशन के टच नहीं कर सकता। इट्स अ फॉर्मेलिटी। वो आपसे ज़रूर पूछता है कि जी अब मैं आपको टच करने लगा हूँ, या टच करना यहाँ पे ज़रूरत हो गई है कि मैं आपको स्टेथोस्कोप लगा के टच करूँ, या मैं आपका गला चेक करना चाहता हूँ, या आपके कान या आईज़ आपके चेक करना चाहता हूँ। अच्छा, वो आपको टच करने से पहले इसके इफ़ेक्ट्स के बारे में भी बताएंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, मुझे वो जो न्यूरल प्रोसेस चेक करने के लिए हथौड़ा सा जो इस्तेमाल करते हैं, तो वो लगाने से पहले डॉक्टर ने मुझे कहा कि you'll have numbness in your hands for a few seconds and maybe you have funny feelings in your fingers or tip of the fingers। तो ये इसकी साइड इफ़ेक्ट्स हैं, इसको ज़रा जहन में रखें कि ये चीज़ें होनी है। जब मैं आपको वो जो छोटा सा हथौड़ा है इसके साथ, उन्होंने मेरे एल्बोज़ को और नीज़ को, इन चीज़ों को थोड़ा सा चेक करने के लिए टैप किया। तो यहाँ तक ये लोग एहतियात करते हैं। चीज़ बाकायदा एक्सपेरिमेंट के बेस पे करते हैं, चीज़ बाकायदा जज करने, कैलकुलेट करने के बाद कोई काम करते हैं। उसके साइड इफ़ेक्ट्स का इनको पता होता है, उसकी आउटकम्स का, एक्सटर्नल इंटरनल आउटकम्स का इनको पता होता है। तब उसके बाद जाके वो आपसे एक चीज़ डिस्कस करते हैं और एक चीज़ जो है आपको बताते हैं। आज की वीडियो में आई होप आपको थोड़ा सा अच्छा लगा होगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग वीडियो। सी यू नेक्स्ट टाइम।